सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, लोगों के ज़हन में ये है कि सिर्फ पाकिस्तान जैसे मुल्क में लोगों के बच्चों को उठा लिया जाता है। देखिए, ऐसे हालात बन चुके हैं कि आप यकीन नहीं करेंगे कि जर्मनी में 14 साल, 13 साल, 15 साल, 16 साल, 17 साल और कई दफ़ा इससे कम उम्र की लड़कियां जो बड़ी तादाद में गायब हो रही हैं। पुलिस इसके बारे में काफ़ी भागदौड़ कर रही है, लेकिन समझ नहीं आ रही कि ये लड़कियां जाती कहाँ पे। पिछले दिनों यहाँ पे जर्मनी में मैं इस वक्त मौजूद हूँ, 3 बहनें जो हैं वो गायब हो गई और उनकी उम्रें भी तकरीबन इसी के आसपास थी। और फिर एक से एक, अभी एक वाकया उस पर बातचीत मीडिया कर रही होती है तो दूसरा वाकया पेश आ जाता है। हैरानगी की बात यह है कि अचानक लड़कियों का यहाँ से गायब होना, और फिर बहुत कम ऐसी लड़कियां हैं, बच्चियां हैं जो पुलिस उसमें कामयाब हो जाती है कि वो कहीं से मिल जाए। बेशुमार इस वक्त सवालात है और ये एक जर्मन पुलिस के लिए चैलेंज बना हुआ है। कभी फ्रैंकफर्ट से, कभी किसी सूबे से, कभी म्यूचन से, कभी हैम्बर्ग से, कभी श्लीस्विग होल्स्टाइन से। इस तरह बच्चों का गायब होना, इसमें लड़के भी शामिल होते हैं, मगर लड़कों की तादाद कम है, लड़कियों की ज्यादा है। और जो पुलिस, ज़ाहिर है जर्मन पुलिस जो है वो बड़ी कोशिश करती है, यहाँ पे पूरा जोर लगा देती है और इस वक्त कई प्रोग्राम भी किए जाते हैं, लेकिन कमी वाकया नहीं हो रही, इसमें इजाफा होता जा रहा है। वो बता रहे हैं कि इतनी बड़ी तादाद में जो बच्चियां गायब हो रही, इसमें इस चीज़ का भी ख्याल रखें कि पहले ये बहुत कम वाकयात होते थे, फिर यहाँ पे गैर मुल्की आ गए, फिर ये यूक्रेन जंग जो शुरू हुई, इसके बाद और भी हालात ख़राब हो गए। फिर ईस्ट यूरोप को जब साथ मिलाया गया, उससे मज़ीद हालात जो है वो ख़राब हो गए और ये लड़कियां जो है यहाँ से अगवा की जाती हैं, फिर उनको गलत काम के लिए इस्तेमाल किया जाता है, फिर उनको कहाँ भेज दिया जाता है, कहाँ पहुँच जाती है। बड़ा इस वक़्त जर्मनी पुलिस के लिए एक चैलेंज बना हुआ है। इसमें इंटरनेट का भी कुछ ना कुछ हाथ है, बच्चियों के हाथों में मोबाइल फ़ोन भी है, सारा कुछ है। वहाँ से भी कई बच्चियाँ जो है मुख्तलिफ गलत लोगों के हत्थे चढ़ जाती हैं और फिर वो बाद में मिलती नहीं। उनको किसी न किसी तरह यहाँ से लालच दे के कोई ना कोई ऐसी कार्रवाई, वारदात डाली जाती है कि गायब कर दिया जाता है। यहाँ ये नहीं कि सिर्फ जर्मन लड़कियाँ, और मुल्कों की भी, अब नाम मैं क्या लूँ, तमाम ममालिक के लोग उसमें शामिल हैं, हमारे एशियन भी शामिल हैं, वहाँ की भी लड़कियाँ जो हैं वो गायब हो रही हैं। और ये चीज़ ज़हन में रखें, कई ऐसे वाक़यात भी हैं कि बच्चियाँ जो हैं वो ज़िदबाज़ी की वजह से घरों से नाराज़ होके चली जाती हैं और नाराज़ होने के बाद भी या माँ से या बाप से कोई झगड़ा हो गया, कोई ज़िद की, वो आपने पूरी नहीं की, तो अगर किसी ने बाहर लालच दिया तो उनके हत्थे चढ़ जाती। इसलिए ये जो हालात बने हुए हैं, इसमें जिस चीज़ की तरफ, क्योंकि हमारे यहाँ पे पाकिस्तानी लोग जो है बड़ी तादाद में यहाँ पे रहते हैं, तो अपने बच्चों के साथ तल्लुकात जो है वो बड़े, आपको ऐसे दोस्ताना तल्लुकात जिसे आप कहते हैं वो रखने पड़ेंगे, वरना अगला शिकार आप भी हो सकते हैं। और ये मैं आपको बता दूं कि फिर उस माँ बाप पे सारी ज़िंदगी के लिए क्या गुजरती है। ये ऐसे प्रोग्राम यहाँ पे जर्मन ज़बान में टीवी पे नशर किए जाते हैं, वो देखें आप, तो आपको समझ आ जाए कि किस हालात से ये माँ बाप गुजरते हैं। और यहाँ अगर आपने घर के हालात ऐसे यहाँ पे देखने में आए हैं जर्मनी में, हमारे जो पाकिस्तानी मियाँ बीवी हैं, आपस में हालात ठीक नहीं है और उसकी वजह से ये जो बच्चे हैं, बच्चियाँ हैं, उनके ऊपर बुरा असर पड़ता है। बाद में वो अपने बच्चों और बच्चियों से हाथ धो बैठते हैं। और कई यहाँ इदारे बने हुए हैं, यंग सम बना हुआ है और कई बच्चे बच्चियाँ जो है वो भी ले जाते हैं अपने पास। लेकिन चलो ये तो आपको पता होता है कि वो उनके पास है, लेकिन जो मुकम्मल तौर पर गायब हो जाए फिर आप क्या करेंगे? तो ये जो मौजूदा हालात आप देख रहे हैं, इसमें आप पुलिस है या दूसरे लोग हैं या जिस तरह हम प्रोग्राम करते हैं, सिर्फ आपकी तवज्जो दिला सकते हैं। कंट्रोल तो बड़ा मुश्किल है कि
ہر گھر کے اوپر پولیس نظر رکھے یا ہر بچے کے اوپر پولیس نظر رکھے، یا جب اسکول سے بچے آتے ہیں تو تمام بچوں کے اوپر نظر رکھے۔ ایک اور چیز میں نے کئی دفعہ بتائی کہ ایسے ٹیسٹ بھی یہاں پہ کیے گئے کہ کسی بچے کو ویسے ہی انہوں نے ایک فرضی طور پہ فلم بنانے کے لیے چیک کیا کہ اٹھایا گیا، تو اس میں دیکھا گیا کہ بہت کم لوگ دلچسپی لیتے ہیں کہ اس کی کسی طرح مدد کی جائے۔ تو یہ چیزیں بڑی خوفناک ہے۔ ایسے واقعات اگر آپ کہیں پہ دیکھیں یا ایسا آپ کو محسوس ہو، کیونکہ دنیا اتنی آج کے حالات میں اپنے آپ میں مصروف ہے، اپنی پریشانیوں میں الجھی ہوئی ہے۔ ایک مہنگائی کا دور ہے، کاروبار ہے وہ لوگ نہیں چل رہے، لوگ سٹریس میں ہیں، لوگ پریشان ہیں، تو وہ کسی کی طرف توجہ نہیں دیتے، ان کے اپنے اتنے مسائل ہیں۔ اور یہ جو اپنے مسائل ہیں، اس کے ساتھ ساتھ کم از کم اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے اگر کہیں آپ کو کوئی ایسا بندہ نظر آ رہا ہے یا ایسی واردات ہوتی نظر آ رہی، تو وہاں پہ اس کی مدد کرنی چاہیے اور پولیس کو کم از کم اطلاع دینی چاہیے، تاکہ پولیس آ کے وہ کوئی نہ کوئی کسی طرح بھی ان لوگوں کی ہیلپ کرے یا ان لوگوں کو پکڑنے میں کامیاب ہو جائے۔ لیکن جو چیزیں ہیں، ضروری نہیں کہ یہ سارے غیر ملکی اس کام میں ملوث ہیں، ہو سکتا ہے جرمن بھی جو ہیں وہ بھی ہوں، لیکن جب تک یہ گروہ جو ہے یہ پکڑے نہیں جائیں گے، یہ سامنے نہیں آئیں گے، اس وقت تک آپ کچھ بھی نہیں کہہ سکتے۔ پھر کئی ایسے واقعات ہیں کہ کئی سالوں بعد لڑکیوں کی لاشیں ملتی ہیں، کہیں پہ قتل کر دیا جاتا ہے، اور پھر ایک اور سوالیہ نشان جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے کہ یہ بچیاں قتل کر دی گی، یہاں تک نوبت کیسے پہنچی۔ کیونکہ ایسے واقعات بھی ہیں کہ جنسی زیادتی کے بعد حالانکہ ان ممالک میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے، کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں، مگر جن لوگوں کو ایسے کرائم کی عادت پڑی ہوتی ہے وہ باز نہیں آتے، وہ کسی صورت بھی اپنا، جس طرح نشئی کو نشہ لگا ہوتا ہے، یہی حالات ہوتے ہیں کہ وہ لوگ جو ہے ان کو اس چیز کا نشہ ہوتا ہے۔ حالانکہ ڈی این اے ٹیسٹ آج کے دور میں ہر وہ چیز آ چکی ہے جدید سے جدید، مگر لوگ یہاں سے بھاگ جاتے ہیں، پھر ان کو پکڑ کے لانا، پھر ان کو یہاں عدالتوں میں پیش کرنا، ایک لمبا عرصہ اس کے لیے درکار ہوتا ہے۔ اور کئی دفعہ لوگ جو پکڑے جاتے ہیں کئی سال بعد، جو 30 سال بعد، 25 سال بعد، تو پھر وقت تو گزر چکا ہوتا ہے، لیکن یہ اتنا عرصہ اگر وہ ماں باپ زندہ ہے تو ان کے اوپر کیا گزرتی ہے، یہ میں نے جس طرح پہلے بتایا بہت تکلیف دہ حالات ہوتے ہیں۔ تو ہم نے بچوں پہ خاص کر نظر رکھیں اور کوشش کریں کہ ان کے ساتھ باہر اندر جہاں بھی، اور ان کے دوست جو لڑکیاں بھی بنے ان پہ بھی نظر رکھے کہ کون لوگ ان کے دوست ہیں، کن کے ساتھ ان کے رابطے ہیں، موبائل فون پہ یہ کن لوگوں کے ساتھ رابطے میں ہیں، اور وہ اس وقت تک آپ کامیاب نہیں جب تک آپ ان کے ساتھ پیار اور محبت کے ساتھ دوستانہ رنگ میں بات چیت نہیں کریں گے، کیونکہ جب گھر کے حالات خراب ہوں گے تو بچے باہر ظاہر ہے پھر غلط لوگوں کے ہاتھ پہ بھی چلیں گے اور غلط لوگوں کی صحبت میں بیٹھیں گے اٹھیں گے، اس کے بعد اس طرح کے نتائج سامنے آئیں گے، اور اس چیز کا اندازہ اس وقت ہوتا ہے جب بڑی دیر ہو گئی ہوتی۔ تو پہلے تو آپ سب سنتے تھے، ابھی بھی اسی طرح کے پاکستان میں حالات، وہاں تو غربت افلاس کی وجہ سے لوگوں کے بچے بچیاں اٹھا لیے جاتے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے بھی غائب کر دیے جاتے ہیں۔ یہاں بھی چھوٹے بچے ہوتے ہیں، موبائل فون پہ ماں لگی ہوئی ہے، وہ بچہ پاس سے کو اٹھا کے لے گیا۔ کئی دفعہ ایسے واقعات بھی ہیں کہ وہ چھین کے لے جاتے ہیں بچے، آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ یہ سوشل میڈیا پہ جائیں، یورپ کی ویڈیو بھی آپ کو نظر آتی ہے، دنیا کی کئی ممالک کی ویڈیو نظر آتی ہے، وہ بچہ چھین کے لے گئے، کوئی باہر کھیل رہا ہے وہاں سے اٹھا کے لے گئے، ماں باپ اپنی زندگی میں مست ہے، دھیان نہیں دیتے۔ تو ذرا سی لاپرواہی آپ کے لیے پوری زندگی جو ہے وہ جہنم بنا سکتی ہے۔ تو آج میرا خیال میں نے کہا چھوٹا پروگرام کریں گے مختصر، لیکن آپ کو بتائیں گے کہ اپنے بچوں کے ساتھ جیسے بھی ہیں تعلقات اچھے کریں۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور پروگرام دیکھتے رہیں۔